औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद बिअदद अल-मुज़म्मिल वल खसाइस। नाज़रीन TRTV अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन, ये हफ़्ता कैसा रहेगा जो कि 24 से 30 जून के दरमियान में आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा ज़ुहल किन हालात से, किन मामलात से, किन खदशात से, किन नुकसानात से और कब अच्छा और कब साद और कब मुबारक और कब ताकतवर हो रहा है, तो उस बारे में हम बात करेंगे। चूँकि किसी भी बुर्ज का ताल्लुक हो तो उसके बुर्ज के हाकिम सैयारे को देखा जाता है, उस बुर्ज के हालात को देखा जाता है कि उस बुर्ज में कौन से सैयारे दाखिल हो रहे हैं और कौन से सैयारे खारिज हो रहे हैं। तो अब हम जब इस पर एक नज़र डालते हैं तो 24 जून को आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा ज़ुहल सैयारा कमर के साथ नज़र मुकाबला कायम कर रहा है। ये एक नहसरी नज़र है जो कि 6:07 पर कायम हो रही है। अब इस नज़र के तहत आप ख़वातीन से इख्तलाफात पैदा हो सकते हैं, वालिदैन से ख़ास तौर से इख्तलाफात पैदा हो सकते हैं, रूहानियत में कमी आ सकती है, वजीफ़ों में दिल नहीं लग सकता। और ये अयाम जो कि 24-25 जून है तो इस 27 जून है, तो इसमें ये वजीफ़ों के लिए ज़रा अच्छे दिन नहीं है, चूँकि इस वक्त सितारों की पोजीशन अच्छी नहीं है। इस दौरान में आपके बुर्ज के जो अफराद हैं वो बहुत जल्दी से कार जादू के असरात को फौरी तौर पर अपने अंदर जज कर लेंगे। यानी कि इन दिनों में अगर कोई शख्स आप पर जादू करता है, कोई नज़र बद या हसद की निगाह से देखता है, तो वह असरात आप पर बहुत जल्द वारिद हो सकते हैं। उस असरात के तहत आपका कोई भी नुकसान हो सकता है, कोई भी चलता हुआ कारोबार बंद हो सकता है, आप में बददिली मायूसी आ सकती है, आप बीमार पड़ सकते हैं, तो किसी भी किस्म के कोई भी मामला आपके साथ हो सकते हैं। तो ये 24 जून के हफ्ते का दिन है, तो इस दौरान में आप अपने बुर्ज से मुतालिक सदका ज़रूर दें। यानी कि इस हफ्ते के आगाज़ के ये अयाम आपके लिए अच्छे नहीं हैं। सदका में हमने आपको अमूमन बताया और हमेशा से बताते आए हैं कि स्याह रंग के 7 अनाज आप ले लें। उनमें कलौंजी है, ज़ीरा है, काली मिर्च है, लौंग है। इस तरह से आप 7 अनाज कोई भी जमा कर लें जो कि रंगत स्याह रखते हों। आप उन अनाज को सिल्वर के बर्तन में रखें, उसमें सरसों का तेल डालें और रात को 9 से 9:30 के दरमियान में किसी कच्ची जगह पर, खुश्क जगह पर डाल दें। अब शहरों में अगर कच्ची जगह वो मिलना मुश्किल है तो आप कोई गमला ले लें, उसमें मट्टी भर लें और उसमें सदका डाल दिया करेंगे। तो इसकी बरकत से, चूँकि ये ज़ोहल का सदका है, ज़ोहल का अपना रंग सियाह है और सियाह रंग चूँकि आप ज़ोहल रिज्जत में भी हैं, तो आपको तो ये सदका देना बहुत ज़रूरी बनता है। तो आप ये जब सदका देंगे और इसके बाद अल्लाह ताला से दुआ करेंगे, आपने बुर्ज का जो इसमें इलाही है वो आप ज़रूर विर्द करें। अस्तग़फिरुल्लाह या अल्लाह या शाफ़ी हो या शफ़ी हो, इसको आप कम से कम 800 बार विर्द करें। तो इसकी बरकत से ये जो आपके अयाम नहस तरीन गुजर रहे हैं, तो आप उनसे किसी हद तक महफूज रह सकेंगे। अब इस हफ्ता के जो आखिरी अयाम हैं तो वो आपके लिए बड़ी अच्छी अच्छी खबरें लेकर आ रहे हैं। 25-26 जून के बाद आप बहुत से मामला से और बहुत सी चीज़ों से निकल आएंगे जो कि ख़राबी की तरफ लेकर जा रहे थे। वजह उसकी ये है कि 29 जून को जुमेरात का दिन होगा और सैयारा कमर की नज़र तस्लीस है सैयारा ज़ुहल से, ये एक अच्छी अलामत है। और वो जो पहले हमारे सख्त तरीन दिन गुजर रहे थे, आप उनसे अब बाहर निकल आएंगे। अब आप नई अशिया की ख़रीदारी कर सकते हैं। ईद कुर्बान के दिन है तो आप खून का सदका ज़रूर दें, और वो ऐसा दें कि जो भी जानवर ज़िबा करें उसे अपने घर में ज़िबा करें। अगर अल्लाह ताला ने आपको इतनी इस्तात दी है तो उसका खून आपके घर में गिरे। वो खून जो गिरना होगा तो आपको बहुत सारी बलियात से, मुसीबतों से, परेशानी से, हादसा से, चोट से लगने से, तो इन चीज़ों से आपको बचा के रखेगा। ये अल्लाह ताला ने हमें एक बहुत अच्छा, बहुत खूबसूरत मौका दिया है ईद कुर्बान का, ताकि हम इस सदका की बरकत से और इस कुर्बानी की बरकत से और सुन्नत इब्राहीमी की बरकत से अपने घर को नौसों से, परेशानियों से, मुसीबतों से पाक कर लें। तो ये वैसे भी आपको हर मंगल के दिन कुछ ना कुछ ज़िबा करना चाहिए, और कोई ज़िबा करके आप अगर अपने घर में उसका खून गिराएंगे यानी डालेंगे, अगर कच्ची जगह नहीं है तो फिर आप गमले में उस खून को डाल दें, तो उसकी बरकत से भी आपका बहुत सारी परेशानियों से बच जाएंगे इंशाअल्लाह ताला। अब जो 29 जून की हम बात कर रहे थे, जुमेरात के दिन सैयारा कमर की नज़र तस्लीस है सैयारा ज़ुहल के साथ,
اور یہ 3:06 پر ہے، تو اس دوران میں آپ بزرگوں سے دعا ضرور کروائیں، اور یہ دعا اپنے مقاصد میں کامیابی کے لیے کریں، ان کی خدمت ضرور کریں۔ اب بزرگوں میں آپ کے والدین بھی ہو سکتے ہیں، اور آپ کے روحانی بزرگ بھی شامل ہیں۔ اسی طرح سے کوئی بھی ایسے بزرگ ہیں تو آپ ان کے پاس جائیں، ان کے، اور عید قربان کے دن ہے تو آپ ان کی خدمت کریں، کچھ کسی بھی طریقے سے خدمت کریں، چاہے مالی خدمت کریں یا ان کی قدم بوسی کریں۔ تو اس طرح سے آپ ان کی خدمت کر کے ان کی دعائیں لیں، تو اس وجہ سے آپ دیکھیں گے کہ آپ بہت ساری پریشانیوں سے بچ جائیں گے۔ ابھی جو 29 جون سے دن شروع ہو رہے ہیں تو اس میں 2-3 اچھی طاقتیں مل رہی ہیں۔ ایک تو قمر کی نظر تثلیث ہے سیارہ زحل کے ساتھ، دوسری شمس کی نظر تثلیث آ رہی ہے سیارہ زحل کے ساتھ، جو کہ عزت، مال، دولت، شہرت کے لیے ہے۔ تو یہ جو 3 دن ہوں گے 29، 30 اور 1 جولائی، یہ 3 دن آپ کے وظیفہ کرنے کے لیے بہت بہترین ہے۔ عید قربان کے دن، عید الاضحیٰ کے دنوں میں آپ وظیفہ کوئی نہ کوئی کر سکتے ہیں اپنے مالی بہتری کے لیے، پریشانیوں سے نجات کے لیے، مشکلات سے نجات کے لیے۔ تو اب وظیفہ کون سا ہے؟ وظیفہ یہ ہے کہ آپ فجر کے وقت میں 29 جون سے شروع کر دیں، یعنی کہ عید الاضحیٰ کی صبح سے شروع کریں۔ آپ اذان فجر سے پہلے درود پاک، درود مزمل، جو کہ میں ہمیشہ ویڈیو کے شروع میں پڑھتا ہوں، اس ویڈیو کے بھی شروع میں پڑھا، آپ 20 بار پڑھیں۔ سورہ مزمل 20 بار پڑھیں۔ اب آپ نے یا غنیو یا مغنیو استغفر اللہ کے ساتھ پڑھیں گے، استغفر اللہ یا اللہ یا غنیو یا مغنیو 1100 بار ورد کریں۔ پھر اپنے مقصد کی دعا کریں اللہ کے حضور 11 بار، اور پھر اس کے بعد آخر میں آپ 20 بار درود مزمل پڑھیں۔ یہ وظیفہ آپ کا مکمل ہو گیا۔ اس وظیفہ کو 3 روز تک مسلسل کریں۔ اس وظیفہ کی برکت سے آپ پورا سال رزق روزی حاصل کر سکیں گے، پورا سال پریشانیوں سے نجات رہے گی انشاءاللہ تعالیٰ، پورا سال کسی حادثہ سے، مصیبت سے آپ بچے رہیں گے۔ یہ آپ کے برج کے لوگوں کے لیے خاص طور سے آپ یہ وظیفہ اور یہ ویڈیو دوسرے لوگوں کو بھی شیئر کر سکتے ہیں جن کا تعلق اس برج سے نہیں ہے، تو وہ بھی یہ وظیفہ کریں تو انشاءاللہ تعالیٰ ان کو بھی فائدے ہی فائدے ہوں گے۔ فائدے یہ ہوں گے کہ آپ کی جسمانی صحت بہتر رہے گی، آپ کے اگر کوئی مرض ہے تو وہ طوالت نہیں پکڑیں گے اور وہ بہت جلد ختم ہو جائیں گے، یا وہ مرض کمزور ہو جائیں گے۔ 30 جون کو چونکہ عطارد کی تثلیث آ رہی ہے زحل کے ساتھ، تو یہ بھی بہت اچھی خبریں لے کر آ رہا ہے، کیونکہ سیارہ عطارد کا تعلق علم، عقل، دانش اور فہم مندی سے ہے۔ تو وہ بچے جو کہ امتحانات میں زور لگا رہے تھے اور یا ذہنی طور پر کمزور ہیں، تو وہ بھی آپ ان کو یہ والا وظیفہ جس کا میں نے ذکر کیا ہے، آپ پڑھ کر پانی پر دم کر کے ان کو بھی پلا سکتے ہیں۔ یعنی کہ یہ آپ کو ملے جلے مسائل سے نجات کے لیے یہ وظیفہ بہت زیادہ اہمیت کا حامل ہے۔ اس ہفتہ میں آپ دیکھیں گے کہ آپ شروع کے ایام میں تو آپ کی ذہنی صلاحیت متاثر ہو سکتی ہے، لیکن 2-3 دن گزرنے کے بعد آپ کی ذہنی صلاحیتیں بھی اچھی اور بہترین ہو جائیں گی۔ آپ کو سفر کے دوران میں کوئی پریشانی آ سکتی ہے، لیکن شروع کے 3 دن اس کے بعد اگر آپ سفر کریں گے تو آپ کے لیے وہ سفر بھی کامیاب ہوگا، اور وہ سفر آپ کو کچھ نہ کچھ اچھی خبریں دے گا۔ اور ایسے افراد جو کہ کہیں پر منگنی کرنا چاہتے ہیں، کوئی نکاح کرنا چاہتے ہیں، کوئی بات چیت چلانا چاہتے ہیں کہیں پر بھی، تو یہ جو آخری 3 ایام ہیں جو کہ ہم نے ذکر کیا 29، 30 اور 1 جولائی، تو یہ آپ کے لیے اچھی اچھی خبریں لے کر آ رہے ہیں۔ آپ ان دنوں میں فائدہ لے سکتے ہیں، آپ کی ان دنوں میں جسمانی صحت بہتر ہو جائے گی، شریک حیات سے تعلقات اگر آپ کے پہلے خراب تھے تو وہ استوار ہو جائیں گے، وہ بہتر ہو جائیں گے، آپ بہتری کی طرف سفر کرنا شروع ہو جائیں گے۔ اور آپ یاد رکھیں کہ ہفتے کے شروع کے دنوں میں پھر بتا رہے، ویسے تو پورا ہفتہ آپ کو محتاط رہنا ہوگا کہ ایک قریبی دوست ہے یا عزیز ہے جو آپ کو دھوکہ دینا چاہ رہا ہے اور وہ آپ سے کچھ رقم وصول کرنا چاہ رہا ہے، تو آپ اس کے ارادے کو بھانپ جائیں اور اس کی باتوں میں نہ آئیں اور ایسی غلطی نہ کریں کہ بعد میں آپ کو پچھتانا ہو۔ تو یہ تھا کہ یہ ہفتہ کیسا رہے گا، تو آپ اس ہفتے کا صدقہ ضرور دیں۔ ہم نے اس میں اعظم بھی بتا دیا، وہ بھی اس میں اعظم ضرور ورد کریں، اس میں الہی، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کا روحانی مزاج اسی طرح سے برقرار رکھے، اور اللہ تعالیٰ ہر دکھ سے، درد سے، بیماری، رنج والا، مصیبت، حادثہ، پریشانی
جادو سحر اور حسد سے محفوظ رکھے۔ اللہ حافظ۔ آپ اس ویڈیو کو لائک کریں اور ساتھ ہی سبسکرائب کا بٹن دبائیں اور گھنٹی کا بٹن دبائیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو مل سکے۔